अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़रहान, आपकी तवज्जो और आपको मतवज्जा करते हुए वो आपको मतवज्जो फ़रहान को इसलिए करते हुए कि नौजवानों में से हमें फ़रहान ही रिप्रेजेंट करते हैं। अगर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हयात में और ज़ाहरी हयात में और बाद में देखी जाए तो जितने सहाबा हैं इनमें से 60-70% सहाबा जो हैं वो बिलो 30 हैं, यानी कि 30 साल से कम उम्र के हैं। मिसाल एक छोटी सी देता हूँ। हज़रत माज़ बिन जबल जो हैं ये बड़े बचपन में आए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, बड़ी खिदमत की। आप बाज़ार में खेलते रहते थे और रसूल के पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको आके उनके साथ खेल को देखा करते थे। हज़रत माज़ रावी क्या करते हैं, अब देखिए ये शायद इसलिए इतने यंगस्टर्स थे कि रवायतें करने वाले जो थे वो कितनी देर तक फिर दूर के वक्त तक जो है वो चलते रहे। कहते हैं कि 2 नशे जो हैं वो बड़े ज़ालिम होते हैं। पहला नशा किस चीज़ का, हम नशा किसको समझते हैं? कहते हैं पहला नशा जो है ना वो है जहालत का। जो इंसान जाहिल होता है ना उसको अपनी जहालत पे बड़ा मान होता है, इसलिए आप जालिम आदमी को जब जाहिल गुफ्तगू करते हुए देखें ना तो आप उसकी बहस में पड़े ना। अल्लाह ताला ने उसके यहाँ बस एक पर्दा रख दिया है, अब अल्लाह ही उस पर हाथ रखे तो रखे वरना नहीं। दूसरा नशा जो है ना ये ज़िंदगी की मोहब्बत का है। आपको दुनिया के कामों से मोहब्बत हो जाए, तकब्बुरात आ जाए, माल से मोहब्बत हो जाए। अल्लाह कहता है, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि फिर लोग जो हैं वो जहाद से डरने लग जाएंगे, क्योंकि उनका माल जो है पीछे औलाद की सूरत में, घर की सूरत में, किसी भी सूरत में पीछे वो उनको याद आएगा। लेकिन गौर फरमाइए, ये लोग जिन लोगों को पैदा कर रहे हैं, ये हासिल गुफ्तगू है, जिन लोगों को ये पैदा कर रहे हैं वो क्या करते हैं। सहाबी कह रहे हैं कि लोगों से कहते हैं कि ईमान की 70 से मुराद जब अरबी में इस्तेमाल होता है तो दर्श भाई आप इस बात को कही का मतलब होता है बहुत, इसका मतलब 70 नहीं है, बहुत है। ये ज़ुमरे के तौर पे इस्तेमाल होता है। 70 शाखें अगर हों, ईमान की 70 शाखें हों और उनमें से सिर्फ एक शाख जो है वो हया हो, हया सिर्फ एक शाख हया हो और किसी में वो एक शाख ना हो तो अल्लाह के रसूल कहते हैं उसमें बाकी जितनी मर्जी ईमान की शाखें हों वो फारिग है, वो हम में से नहीं है। ये शर्त है कि उसके अंदर हया हो। अब ये सिर्फ आँख की हया नहीं है, ये नीयत की हया भी है, ये ख्याल की हया भी है। और जिस तरह मेरे नबी ने फरमाया ना कि तुम लोगों ने अपनी जब तक तन्हाइयों को पाकीज़ा नहीं बनाना तब तक ईमान तुम्हारा मुकम्मल नहीं होता। फरहान भाई, आज आप लोगों की गुफ्तगू है हमारे उस्ताद से, तशरीफ़ लाइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंतहाई मोहतरम पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए जनाब अल्लामा जवाद हुसैन आबदी साहब, अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं? आप खुद भी नौजवान हैं लेकिन सवाल भी नौजवानों का आपसी हो गए। शेरियार दाऊद भाई अस्सलाम वालेकुम, और हकीम दर साहब अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं? मेरी एक अमानत है आपके पास जो आपने लेकर आनी है, याद दिला दी ना मैंने। ले भी आया था लेकिन आज गाड़ी ज़रा सी कुछ ताख़ीर से पहुंची, उसकी वजह से जो है वो बस अफरा तफरी में रह गई। फरहान वारिस, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे। पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए जनाब हुसैन यूसुफ मेमनी हैं। आपको देख के कौन याद आता है? यूसुफ आपके वालिद नहीं याद आते? यूसुफ मेमन, हाँ माशाल्लाह ताला, अपनी शबाहत भी हुई। जब मैं अपनी दाखिल हुआ तो मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद ये उन्हीं के फर्जंद हैं और आपने ऐलान कर ही दिया, क्योंकि हू बहू ज़ाहिर है शक्ल शबाहत में भी और बैठने के अंदाज में भी आप खुदा उनको गरी के रहमत फरमाए और पाकिस्तान का बहुत बड़ा सरमाया। और सारे भाई हमारे साथ हैं। सारे भाई अस्सलाम वालेकुम। आपने इसमें हिस्सा भी डालना है आज। हुजूर अक़दस आपसे अगर आप इजाज़त दें तो शुरू करते हैं बात को। हुजूर, आज का जो नौजवान है इसका ये मैं अगर 20 साल पहले देखूं तो हम लोगों की जवानी बड़ी मुख्तलिफ गुजरी है, मुख्तलिफ अदवार थे, मुख्तलिफ ज़राए थे, उस्तादज़ा मुख्तलिफ थे। मैं मिसाल के तौर पे एक बात कह रहा हूँ, मैं कॉलेज में स्कूल में था, कॉलेज में भी नहीं अभी गया था, तो मैं इसरार साहब के पास लॉरेंस गार्डन उनकी मस्जिद है जहाँ पे कि वो कर्नल साहब ने बनाई है, वो बैठा करते थे, उनका दफ्तर था वहाँ पे। तो मैं उनसे मिलने जाता था तो वो मुझे बाकायदा धुतकार के मारते थे कि तुम लोग क्यों आते हो। तो हम कहते थे कि आप हमें क्यों नहीं जवाब देते। मतलब मुकाबले क्या ना मुबाहिसा चल रहा होता था। और ये सारी ज़िंदगी गुजरती हुई यहाँ तक भी आई कि उनका जब इस दुनिया से वो रुखसत हुए तो ज़ाहिर है मेरे ख्याल में उनके बेटों को इतना गम नहीं होगा जितना कि हमें उनका गम था कि वो जित गए। आज के उलमा जो हैं, जो आप लोग आज रखते हैं, आपकी नौजवान नस्ल से
توقعات کیا ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں ان کے اندر ہو اور آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، سب سے بڑی بنیادی بات تو یہ ہے کہ جو آج کل کی ہماری نسل ہے اس میں سب سے زیادہ جو فقدان ہو گیا ہے فقدان وہ علم سے ہے کہ صاحب انہوں نے کتابوں کو بالکل ہی چھوڑ دیا ہے. اور کتاب میں جتنا علم تھا وہ آپ یقین جانیے کہ وہ موبائل میں نہیں ہوتا. اور اس کی وجہ سے جو آپ کا بنیادی پوائنٹ یہ ہے کہ لوگوں نے کتاب چھوڑ دی. کتاب چھوڑ دی ٹھیک ہے، ہو گیا، ایک علم نقطہ آ گیا، چھوڑ دیا سب ہے. کو شامل کر لو. اور جی ایک جملہ معاف کیجیے گا کہ جس ملک میں ہاں کتابیں فٹ پاتھ پر بک رہی ہوں اور یار جوتے جو ہے وہ وہ شیلف شوکیس میں اور الماریوں میں لگے ہوئے ہوں تو آپ بتائیے کہ شرمندہ وہاں کرنا ان کی ضروری بے تھا. قدری کیا ہوگی یہ ہم اندازہ لگا سکتے ویسے یہ میں آپ کو بتاؤں، میں نے زندگی میں جتنی بھی کتابوں کی شاپنگ کی ہے نا، کتابوں کی شاپنگ کی وہ فٹ پاتھ سے کی ہے. ہیں. بس حقیقت ہاں، وہ بیڈن روڈ کے باہر جو ہے وہ لاہور میں سنڈے کو بازار لگتا تھا تو وہیں سے جا کے خریدتے تھے. آج یہاں بھی لیکن لگتا ہے، دیکھیے کراچی میں بھی لگتا ہے یہ بازار لگتا ہے تو ہم جیسوں کے لیے ریگل پر جو ہے یہ بازار لگتا ہے اتوار کے دن. اتوار اور کے دن اتوار لگتا ہے. چونکہ دکانیں بند ہوتی ہے تو وہ ساری کتابوں والے جو ہیں فٹ پاتھ پر کتابیں لیے لاہور کا بڑا مشہور جو مال روڈ ہے اس کے اوپر بڑی مشہور کتابوں کی دکانیں ہوا کرتی تھی. اور میں نے وہاں پہ ایسا وقت گزارا ہے سارے بھائی کہ بیٹھ کے وہاں پہ سٹول دے دیتے تھے تو وہ کہتے تھے کتاب پڑھ کے یہیں واپس رکھ جائیں. خریدنے جو کہ ہم تھے نہیں کہ ہم خرید سکتے ان کتابوں کو تو، لیکن وہ لوگ بھی تھے. اور ایک ہماری، مجھے اجازت دیجیے بات کہنے کی، فروسنس کی دکان تھی ایک، وہاں پہ ایک انگلش کا ایک جو سیکشن تھا، وہاں کے بزرگ ہمیں بیٹھنے کی اور چائے کی اور کھانے کی بھی کبھی آفر کرتے تھے. ہم جانتے نہیں تھے لیکن اللہ نے ایسا کیا کہ جب ان کا انتقال ہوا تو مجھے پتہ چلا کہ وہ بالکل میرے گھر کے اکراس رہتے ہیں اور ان کے گھر میں سے کوئی ان کا بیٹا اور ان کی بیٹی جو تھی وہ اویلیبل نہیں تھے، سب دبئی تھے. تو اللہ نے کب تعلق بنایا اور کب اس تعلق کو کنزیوم کیا، کیسے معاملات ہیں. شاہ جی واقعی کتاب سے ہم دور ہو گئے، لیکن آپ غور کریں کہ ہمارے زمانے میں وہی 3-4 کالج اور 2-3 یونیورسٹیاں تھیں. اب تو بھرمار ہے نا، کوئی ایسا بچہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کو ایڈمیشن نہ ملے. پاس ہونا ہے، بلکہ کچھ معاملوں میں تو پاس ہونا بھی ضروری نہیں ہے، سپلیمنٹری کے ساتھ بھی ایڈمیشن ہو جاتا ہے. تعلیم بڑھ رہی ہے، لیپ ٹاپ بک رہے ہیں، ٹیبز بک رہی ہیں، گوگل جو ہے وہ آپ کو ہر طرح کی انفارمیشن دے رہا ہے. شاہ حکیم صاحب کا پرابلم یہ ہے کہ کتاب نہیں پڑھتے. سچ ہے بات؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حقیقت یہی ہے کہ کتاب سے دوری، اور آپ کا صرف یہی مسئلہ ہے کہ نوجوان نسل کتاب سے دور کا ہے؟ یہ مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، کسی حد تک یہ گیجٹ جو ہے یہ ہماری وہ ریکوائرمنٹ پوری کر تو رہا ہے، لیکن اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ہم ایک چیز دیکھتے دیکھتے دائیں بائیں بہت ساری چیزوں میں گھس جاتے ہیں. شاہ جی اس کے اوپر ایک اور توجہ فرمائے، کر تو رہا ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ کر رہا ہے، آپ لوگوں نے اس میں شامل ہونا ہے بعد میں بیٹا، آپ لوگوں کا موضوع ہے یہ. کوئی بھی بندہ جو ہے نا وہ انیٹمی فون سے نہیں پڑھ سکتا، اس کو کتاب سے ہی پڑھنی ہے. جو سیریس ایجوکیشن ہے نا وہ کتاب سے ہی ہے. آپ نے انجینئرنگ کی کوئی ہینڈ بک جو ہے نا وہ ہینڈ بک ہی لینی ہے. یہاں سے آپ انجینئر بن کے نہیں نکل سکتے. ہاں یہاں سے آپ فیشن ڈیزائنر بننا چاہیں، پتہ نہیں بن سکتے کہ نہیں، میرے خیال میں بن سکتے ہیں، بن جائیں گے. یہاں سے آپ آرکیٹیکٹ نہیں بن سکتے، یہاں پہ آپ انجینئر نہیں بن سکتے، یہاں سے آپ محمد علی انجینئر بھی نہیں بن سکتے. کتاب پڑھنی پڑے گی، حوالہ لینا پڑے گا، کتاب پہ آپ کو درترست ہونی چاہیے. اس کے علاوہ کیا ایشو ہے؟ آپ نے کہا کہ انسٹیٹیوشنز، پہلے گنتی کے کالجز اور یونیورسٹیز ہوتے تھے. کراچی یونیورسٹی میں نے جوانی میں بچپن لڑکپن میں دیکھی تھی، مجھے بہت دور لگتی تھی، اور بنائی دور اس لیے جاتی تھی. ہمارے جو کراچی یونیورسٹی کے پروفیسر تھے وہ ہمیں یہ بتایا کرتے تھے، یہ بیٹا اس لیے دور بنائی گئی ہے کہ جب تم 1.5 گھنٹے کا سفر پوائنٹ میں یا بس میں کر کے آؤ تو تمہارے یہ خناس یا نہ سمائے یہ بات بیٹھ جائے کہ باپ نے اتنی دور اگر بھیجا ہے تو میں پڑھنے کے لیے آ رہا ہوں اتنی خواری کر کے، مجھے پڑھنا ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کرنا.